क्या आपको कभी रात के अंधेरे में अकेले बैठे हुए ये ख्याल आया है कि मैं कितना बुरा हूँ? मुझसे इतने गुनाह हो गए हैं, इतनी गलतियाँ हो गई हैं, क्या अल्लाह मुझे कभी माफ़ नहीं करेगा? हमें लगता है कि हमारे गुनाहों का पहाड़ इतना बड़ा है कि इसके बोझ तले हमारी हर दुआ, हर सजदा दब गया है। ये वो मायूसी है, ये वो ओवर थिंकिंग है जो इंसान को अंदर से खोखला कर देती है। लेकिन क्या आपका गुनाह 100 इंसानों के खून से भी बड़ा है? आज मैं आपको जो सच्ची दास्तान सुनाने जा रहा हूँ, ये खुद हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुनाई थी। ये दास्तान आपके दिल पर पड़े हुए मायूसी के हर ताले को तोड़ देगी। एक ऐसे शख्स की कहानी जिसने एक या दो नहीं, पूरे 99 इंसानों को बेदर्दी से कत्ल किया था। जी हाँ, 99 ह्यूमंस। लेकिन फिर जब उसके अंदर सुकून की तड़प जागी तो आसमान और ज़मीन के रब ने उसके लिए क्या मोजज़ा दिखाया। बनी इसराइल के दौर की बात है कि एक शख्स था जिसकी पूरी ज़िंदगी अंधेरे, जुल्म और होन रेजी में गुजरी थी। उसके हाथ 99 बेगुनाह लोगों के खून से रंगे हुए थे। मुआशरे का हर इंसान उसके नाम से कांपता था। लेकिन इंसान का ज़मीर कभी नहीं मरता। एक रात उसके दिल में एक अजीब सी बेचैनी पैदा हुई, वही बेचैनी जो गुनाह के बाद हम सबको होती है। उसे लगने लगा कि उसकी रूह पर एक ऐसा बोझ है जो उसे सोने नहीं दे रहा। तो फिर उसने फैसला किया कि वो तौबा करेगा। वो सुकून ढूंढना चाहता था। वो अपने दौर के एक बहुत बड़े आबद आबद यानी कि किसी इबादत गुजार के पास गया। अब वो शख्स आबद था, कोई आलम नहीं। वो दिन रात इबादत तो करता था, लेकिन उसके पास इल्म की गहराई और अल्लाह की रहमत की पहचान नहीं थी। उस कातिल ने जाकर पूछा, मैंने 99 इंसानों का खून किया है, क्या मेरी तौबा के लिए कोई रास्ता है? क्या मुझे माफ़ी मिल सकती है? उस आबिद ने महदूद इल्म के मुताबिक जवाब दिया, हरगिज़ नहीं। 99 कत्ल? तुम्हारे लिए माफ़ी का कोई रास्ता नहीं। अब ज़रा सोचें, एक इंसान जो पहले ही डिप्रेशन और एहसास जुर्म की आग में जल रहा हो, जब आप उससे उम्मीद की आखिरी किरण भी छीन ले तो वो क्या करेगा? नफ्सियात कहती है कि जब इंसान को यकीन हो जाए कि जब वो अब वो बच नहीं सकता, तो वो मज़ीद तबाही की तरफ जाता है। वो कहता है कि अब इससे ज़्यादा क्या बुरा होगा। इस शख्स का वो थोड़ा सा जागता हुआ ज़मीर शदीद गुस्से और मायूसी में बदल गया। उसने अपनी तलवार निकाली और उसी आबद का भी सर कलम कर दिया। अब उसके 100 कत्ल पूरे हो चुके थे। 100 मर्डर्स, 100 इंसानों का कातिल। लेकिन क्या उसका दिल पर सुकून हुआ? नहीं। सुकून खून बहाने में नहीं, आंसू बहाने में है। उसकी बेचैनी और बढ़ गई। वो फिर निकल पड़ा और लोगों से पूछने लगा कि क्या ज़मीन पर कोई ऐसा शख्स है जो मुझे रास्ता दिखाए। लोगों ने उसे एक सच्चे आलम दीन का पता दिया। वो शख्स उस आलम के पास पहुंचा और अपना सारा बोझ उसके सामने रख दिया। मैं 100 इंसानों का खून कर चुका हूँ, क्या मेरी तौबा कबूल हो सकती है? उस आलम ने जो जवाब दिया वो आज के हर मायूसी इंसान के लिए एक मरहम है। आलम ने मुस्कुराकर कहा, हाँ बिल्कुल हो सकती है। तुम्हारी तौबा कबूल हो सकती है। तुम्हारे और तौबा के दरमियान, तुम्हारे और अल्लाह की रहमत के दरमियान भला कौन रुकावट बन सकता है? लेकिन इस आलम ने एक इंतहाई गहरी नफ्सियाती शर्त रखी। उसने कहा, तुम्हारी तौबा तब तक मुकम्मल नहीं होगी जब तक तुम इस बस्ती को नहीं छोड़ देते जहाँ तुम रहते हो। वो बुरे लोगों की बस्ती है। तुम वहाँ से निकल जाओ और फला बस्ती की तरफ हिजरत कर जाओ। वहाँ नेक लोग रहते हैं, उनके साथ मिलकर अल्लाह की इबादत करना और कभी पलटकर अपनी पुरानी बस्ती की तरफ मत देखना। आज की मॉडर्न साइकोलॉजी भी यही कहती है कि अगर आपने अपनी ज़िंदगी बदलनी है, अपने डिप्रेशन और बुरे आदत से निकलना है, तो सबसे पहले अपने इन्वायरमेंट को, अपने दोस्त बदलें। जब तक आप इस अंधेरे कमरे या उन जहरीले लोगों के दरमियान रहेंगे, आप कभी रोशनी में नहीं आ सकते। वो शख्स उसी वक्त उठा
اس نے نہ کوئی سامان لیا، نہ کسی سے الوداع کہا۔ اس کے دل میں بس ایک ہی تڑپ تھی کہ جلدی سے اس نیک بستی میں پہنچ کر اپنے رب کے سامنے سجدے میں گر جائے۔ وہ چلتا رہا، ابھی وہ آدھے راستے تک ہی پہنچا تھا کہ موت کا فرشتہ آ گیا۔ اس کا وقت مقرر آ چکا تھا۔ وہ شخص سچی توبہ کی منزل تک پہنچنے سے پہلے ہی راستے میں گر کر انتقال کر گیا۔ اب ایک عجیب و غریب کلائمیکس شروع ہوا۔ آسمان سے رحمت کے فرشتے بھی آ گئے اور عذاب کے فرشتے بھی۔ عذاب کے فرشتوں نے کہا، ہم اس کی جان لے کر جائیں گے، اس نے زندگی میں کبھی کوئی ایک بھی نیکی نہیں کی، یہ 100 لوگوں کا قاتل ہے۔ رحمت کے فرشتوں نے کہا، نہیں، یہ اپنے دل سے سچی توبہ کر کے اللہ کی طرف ہجرت کر کے آ رہا تھا، اس کی جان ہم لے کر جائیں گے۔ دونوں فرشتوں میں بحث شروع ہو گئی، فیصلہ کیسے ہو؟ وہ شخص نہ پوری طرح گناہوں کی بستی سے نکلا تھا اور نہ نیکیوں کی بستی تک پہنچا تھا۔ تب اللہ تعالیٰ نے، جو دلوں کے حال جانتا ہے، ایک فرشتے کو انسانی شکل میں ان کے پاس بھیجا تاکہ وہ فیصلہ کر سکے۔ اب یہاں پہ آپ کو لگے گا کہ شاید یہ معجزے جو ہے وہ پرانے وقتوں میں ہوا کرتے تھے، آج کے دور میں ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ تو آج کے دور میں بھی ایسا ہوتا ہے۔ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پہ ہی آپ کو ویڈیو ملے گی اور اس کا لنک بھی ڈسکرپشن میں ملے گا، جس میں آپ یہ جان سکیں گے کہ آج کے دور میں بھی معجزے ہوتے ہیں۔ اب جس فرشتے کو اللہ نے انسان کی شکل میں بھیجا تھا، اس فرشتے نے کہا، دونوں بستیوں کا فاصلہ ناپو، جس بستی کے یہ شخص زیادہ قریب پایا جائے اسے اسی بستی والوں میں شمار کیا جائے۔ فرشتوں نے زمین ناپنا شروع کی۔ ذرا سوچئے، وہ شخص گناہوں کی بستی کے زیادہ قریب تھا، وہ ابھی منزل سے بہت دور تھا۔ لیکن جب کوئی بندہ اپنے رب کی طرف ایک قدم بڑھاتا ہے تو رب اس کی طرف دوڑ کر آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے زمین کو حکم دیا، اللہ اکبر، کائنات کے مالک نے مٹی کو حکم دیا، اللہ نے اس گناہوں والی بستی سے کہا کہ اس شخص سے دور ہو جا، اور اس نیکیوں والی بستی سے کہا میرے اس توبہ کرنے والے بندے کے قریب ہو جا۔ جب فرشتوں نے فاصلہ ناپا تو وہ شخص اللہ کے حکم سے نیکیوں کی بستی کے چند انچ زیادہ قریب پایا گیا اور رحمت کے فرشتے اسے اپنے ساتھ جنت کی طرف لے گئے۔ اگر اللہ 100 انسانوں کے قاتل کے لیے زمین کو سکیٹ سکتا ہے، فاصلوں کو سمیٹ سکتا ہے، تو کیا وہ آپ کی اور میری توبہ قبول نہیں کرے گا؟ رمضان کا یہ مہینہ اسی رحمت کا مہینہ ہے۔ اگر آپ کے دل میں ماضی کی کسی غلطی کا بوجھ ہے، اگر آپ کو کل کی فکر ہے، اوور تھنکنگ کھائے جا رہی ہے، تو آج اسی وقت اپنا رخ اللہ کی طرف کر لیں، بس ایک قدم بڑھائے، یقین جانے وہ آپ کے لیے سارے راستے اور فاصلے سمیٹ دے گا۔ اگر اس سچے واقعے نے آپ کے دل کو تھوڑا سا بھی سکون دیا ہو تو کومنٹس میں اپنے رب کی بڑائی بیان کرتے ہوئے یا رحمان الرحیم ضرور لکھیں۔ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر اپنے ان دوستوں سے شیئر کریں جو کسی مایوسی کا شکار ہے، شاید آپ کا ایک شیئر کسی کی دنیا اور آخرت سنوار دے۔ مزید ایسے ہی روحانی اور سکون دینے والے واقعات کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ آپ کو اور مجھے عافیت میں رکھے۔